तरह दिया कि हज़रत आयशा हज़रत अली तो नफरत कर दी सन उन्होंने इस अल्फाज की वजह तो कि इन्होंने बाकी जिमें लोग तुहमतां लानती शामिल ने इन्होंने उन्होंने हमायत की है, वो इस वजह तो नाराज़ सा। उसकी दलील की है, एक हदीस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा नूं फरमाते हैं कि आयशा मैनू तेरा ना जो तू नाराज़ होनी है ना तो मैनू तेरा पता लग जाता है कि तू मेरे तो नाराज़ है। वो कहने लगी अल्लाह के रसूल वो किस तरह? कहने लगे अल्लाह के रसूल जो तू मेरे ते राज़ी होनी है ना तो तू पता किस तरह कसम खानी है कि मैनू मुहम्मद दे रब दी कसम, तो जदों तू मेरे ते नाराज़ होनी है ना तो तू कहनी है मैनू इब्राहिम दे रब दी कसम, तो मैनू पता लग जाता कि तू मेरा नां ने ना जरा लिया तू मेरे ते नाराज़ है। एक म्यार है हज़रत आयशा का। आओ हुण जरा अगे इसे म्यार के मुताबिक ही जदों अल्लाह के रसूल बीमार ने तो आपने क्या ना मैनू आखिरी बीमारी जिहदे च वफात हुई आपने क्या मैनू जरा मस्जिद तक लैके जाओ। हज़रत आयशा रवायत बयान कर रही ने, कह रही ने कि अल्लाह के रसूल नूं दो बंदियां ने कंधियां दा सहारा दे के ते मस्जिद वाल लैके गए। एक अब्दुल्ला बिन अब्बास सी ते एक दूसरा बंदा सी। अल्लाह अकबर। एक अब्दुल्ला बिन अब्बास सा और एक दूसरा बंदा सी जिन्होंने सहारा दे के ते मस्जिद तक लैके गए। रावी अगों थल्लों बयान करता है कि वो दूसरा बंदा पता कौन सी? वो अली सा। हज़रत आयशा ने क्यों नहीं ना लिया? ना लेना नहीं सा पसंद कर दी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। बहरहाल ये हज़रत आयशा का एक म्यार से जिहदे तो नाराज़ होंदियां सा, उहदा नां नहीं सा जुबान ते लियांदियां। समझे अली कौन है? दुख ये है कि अली को नहीं समझा गया। अली हकीकत नाशनाख्ता है। इसीलिए खलील बिन अहमद कहते हैं, मैं हैरान हूं जब उनसे किसी ने कहा कि खलील बिन अहमद आप हमें अली इब्न अबी तालिब से मुतल्लिक कुछ बताएं। अहले सुन्नत के इमाम है, बहुत बड़ी शख्सियत हैं, 20 किताबों के लिखारी खलील बिन अहमद। जब उनसे कहा गया कि आप हमें अली इब्न अबी तालिब से मुतल्लिक कुछ बताएं, उनको मैं क्या बताऊं, क्या बताऊं? वो अली जिसकी फजीलतों को दोस्तों ने भी छुपाया, दुश्मनों ने भी छुपाया। दोस्तों ने अपनी जान के खौफ से छुपाया और दुश्मनों ने हसद और कीने की वजह से छुपाया। इधर भी कितमान है, इधर भी कितमान है, और इन दो कितमानों के दरमियान पूरी दुनिया ने कोशिश की अली के फजाइल छुपाएं। फिर भी अली के फजाइल इतने हैं कि उन्होंने मशरिक और मगरिब को अपने नूर से मुनव्वर कर दिया है। किस किस ने इतराफ नहीं किया? सीबवे के उस्ताद खलील बसरी, जब उनसे पूछा गया ए खलील बसरी आप हमें बताएं कि आप जो कहते हैं अली इमामुल कुल फिल कुल है, ये सीबवे के उस्ताद खलील बसरी, उनका ताल्लुक मेरे मकतब से नहीं है। मकतब अहले तसन्नुन के बहुत बड़े दानिशवार हैं, लेकिन ये उनका अकीदा है। वो अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इमामुल कुल फिल कुल मानते थे। और जब उनसे पूछा गया ए खलील बसरी आप अली इब्न अबी तालिब को क्यों इमामुल कुल फिल कुल मानते हो? कि इसलिए कि मैंने सारी कायनात को अली इब्न अबी तालिब का मोहताज देखा है और अली इब्न अबी तालिब को सबसे बेनियाज देखा है। और घरों मौजूद होगी आपके अल फारूक, उठाइए मौलाना शिबली नोमानी क्या फरमा रहे हैं। ये वो किताब है जो उर्दू जुबान में, वो कहते हैं मुझे हैरत होती है कि अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती ने अपनी किताब में लिखा कि खलीफे सानी उमर इब्न खत्ताब ने अपनी जिंदगी में 94 मरतबा ये कहा, 72 मरतबा ये कहा कि लौला अलीयुन लहलका उमर। ये कौन कह रहे हैं? मौलाना शिबली नोमानी कह रहे हैं। का मुझे ताज्जुब होता है कि इतने बड़े मुहक्किक, हजारों लाखों अहादीस के मुहद्दिस अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती, उन्होंने लिखा कि 72 मरतबा पुकारा करना। मैंने खुद तारीख में उन मवारिद को जब जमा किया तो खलीफे सानी ने अली इब्न अबी तालिब को 114 मरतबा कहा आपके लिए कि अगर अली ना होते मैं हिलाक हो जाता। कदम कदम पर कहां एतराफ नहीं किया, कहां मिम मोजिलतिन, अक्सर दुआ में ये जुमला सुना गया, मिम मोजिलतिन लैसा लहा अबुल हसन, परवरदिगार तो मुझे कभी ऐसी मुश्किल में ना डालना जिसके हल के लिए अली इब्न अबी तालिब मौजूद ना हो। और किस किस ने नहीं बोला? ये इंसान इद्दा नहीं कर सकता अली
अली को आप हद से ना बढ़ाइए, तू अली की हद मुअय्यन कर। क्या हद है अली? फिक्र बशर, ज़हन बशर, अक्ल बशर महदूद है, और ज़ात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब ला महदूद है। अगर अली तेरे ज़हन में आ गया फिर वो अली नहीं है, वो तेरे ज़हन की मखलूक है, वो ऐसा तसव्वुर जो तू समझा है। अली खुद फरमाते हैं ये अली की मजबूरी है, ये खुद सनाई नहीं है, खुद सनाई अखलाकी एतबार से मजमूम है, इसलिए अली ने लाजिम समझा ये खुद शनासाई है। अली अपना तारुफ पेश कर रहे हैं, फरमाने की अमा वल्लाह लक़द तकम्मसा इब्नु अबी क़हाफ़ा, अल्लाह की कसम फला ने खिलाफत की कमी तन कर लिया है। व इन्नहु, दर हाली कि वो खुद भी यालम जानता है, अच्छी तरह से जानता है, अना महल्ली मिनहा महल्लल कुत्ब मिनर रहा, मेरा मकाम इस सारी कायनात में वो है जो चक्की के पार्ट में कील का होता है। यनहादिरो अन सैल, इस कायनात में जितनी भी फजीलतें हैं सबका सरचश्मा मेरी जात है। वला यरका इलैय तैर, और किसी की मारिफत का परिंदा कभी भी अली इब्न अबी तालिब तक परवाज नहीं कर सकता। फिर फरमाते कि जहां पर अक्ल इंसानी की इंतहा होती है वहां से अली इब्न अबी तालिब के फजाइल शुरू होते हैं। कौन बताए, कौन बताए, कौन बताए? ये शेर भी दर्ज है, मौला मुत्तकियान के हरम में जाएं, जियारत के लिए जाते हैं, दरो दीवार पे लिखे अशार भी पढ़ा करें। हाँ अलीजुन बशरुन कैफा बशर, ये शेर किसने लिखा है? आयतुल्लाह फजलुल्लाह कुंपानी ने, इतने बड़े आरिफ फकीह मुज्तहिद मुफस्सिर मुहद्दिस जनाबी कुंपानी क्या लिखा? हाँ अलीजुन बशरुन कैफा बशर, ये अली बशर है, कैफा कैसा इंसान है ये अली, रब्बुहु फीहे यतजल्ला वज़हर, जिसमें रब जाहिर हुआ, जिसमें रब मुतजल्ली हुआ। अली मजहर खुदा है, सिफात खुदा के जिस अली से ज़ुहूर हुआ। और जाइए, ये सैयद जाते हैं, आप भी जाते हैं, काफिले लेके जाते हैं, जाएं और खुद को नजर ना आए तो किसी आलिम को पकड़ के जो नजफ में पाकिस्तानी तालिब इल्म है, उलमा है, उनसे पूछे। जाएं अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की जरी के नीचे, गुंबद के नीचे जहां जरी है, अब सर की तरफ जाएं और फिर जरी की तरफ देखें, गुंबद की तरफ देखें। जरिए अमीरुल मोमिनीन के बालाई सिमत खड़े हो और फिर देखें ये जितने भी अल्फाज हजरत की जरी के अंदर दर्ज हैं, ये किसी आम कातिब ने ऐसे नहीं लिख दिए, फुकहा की टीम है, मराजे मुज्तहिदीन है जो मुतवल्ली है, और उनकी सरपरस्ती के बगैर एक जर्रा बराबर छोटा सा लफ्ज न कम किया जाता है ना इजाफा किया जाता है। जो इबारतें जरी के ऊपर हैं, जो गुंबद के नीचे हैं, जो हरम के अंदर जो जो लिखा जा रहा है, जाके पढ़िएगा। अगर आज तक निगाह नहीं गई, अब जो अर्ज कर रहा हूं देखिएगा जाके, जब जरी में जाएं, गुंबद में जाएं हजरत की कुबा के नीचे और जरी को हाथ लगाएं तो फिर बालाई सिमत ऊपर देखिएगा क्या शेर लिखा है। और ये शेर हजरत इमाम जमाना से मंसूब है। क्या लिखा है? लौ लम यकुन फी सुल्ब आदम नूरुहु, लौ लम यकुन फी सुल्ब आदम नूरुहु, अगर अल्लाह ने आदम के सुल्ब में नूर अली इब्न अबी तालिब को न रखा होता, लम्मा कीला क़िदमन लिल बैकत इसजुदू, तो अल्लाह कभी भी फरिश्तों से ना कहता कि आदम को सजदा करो। सैयद रजी ने मुरत्तब किया, इनके हम असर हैं शेख उर रईस बू अली सीना, जिनसे मुताल्लिक खुमैनी बुत शिकन कहते हैं कि लम यकुल लहू कुफुवन अहद, कि अंबिया और आइम्मा के बाद बाकी तमाम इंसानों में कोई भी दानिश्वर और आलिम शेख उर रईस बू अली सीना का हम पल्ला नहीं है, बराबर नहीं है। अपनी जवानी के जमाने में, लड़कपन में अपने जमाने के सारे उलूम पर मुसल्लत हो गए। और इससे अजीब बात यह है कि बू अली सीना का कोई उस्ताद नहीं है, कोई उस्ताद नहीं है। जाके तारीखें उठा के देख लीजिए, एक दिन पढ़ा उस्ताद, सिर्फ एक दिन,
اور اس کے بعد پھر دوبارہ زندگی میں کبھی استاد کے سامنے نہ بیٹھے. اور 70 سالہ استاد باپ کا دوست تھا, پڑھانے کے لیے گھر میں آیا, دانشور ہے, عالم ہے, استاد بیٹھے تو انہوں نے پڑھانا شروع کیا تو یہ چپ بیٹھے استاد کا چہرہ دیکھ رہے ہیں. ابو علی سینا کیا سوچ رہے؟ کہا کہ میں ایک سوال میرے ذہن میں کھٹک رہا ہے. ابو علی سینا ہے, 5 سال کی عمر ہے, کہ ایک سوال میرے ذہن میں کھٹک رہا ہے. کہ بتاؤ کیا سوال ہے؟ کہا کہ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ تخلیق کائنات سے پہلے کار خداوندی کیا تھا. کائنات کو خلق کرنے سے پہلے خدا کیا کام کرتا تھا؟ جب کائنات ہی نہیں تھی, اس کی تدبیر ہی نہیں تھی. اب تو اللہ کائنات کو ادارہ کر رہے, چلا رہا ہے. تو جب کائنات تھی ہی نہیں, کچھ بھی نہیں تھا, تب خدا کیا کرتا تھا؟ تخلیق کائنات سے پہلے کار خداوندی کیا تھا؟ تو استاد سوچ میں پڑ گئے اور سوچتے رہے, اور بہت دیر کوئی جواب سمجھ میں نہیں آیا تو اٹھے اور پیٹنا شروع کیا, مارنا شروع کیا ابو علی سینا کو. کہا کہ یہاں آج استاد شاگرد سے آگے بڑھ گیا, اور پھر کہا مجھے حق نہیں ہے کہ وہ شاگرد جو مجھ سے آگے ہے میں اسے پڑھاؤں. نہیں پڑھوں گا. باپ نے منت کی کہ میرا بیٹا آج کے بعد آپ سے کوئی سوال نہیں پوچھے گا, آپ پڑھائیے میرے بیٹے کو. کہ نہیں پڑھاؤں گا, میں اسے پڑھانے کی صلاحیت نہیں رکھتا. اس کے بعد ابو علی سینا نے ساری زندگی, البتہ اگر مجھ سے پوچھا جائے کہ تخلیق کائنات سے پہلے خدا کیا کرتا تھا تو میں عرض کر دیتا ہوں, اس کائنات کی تخلیق سے پہلے کار خداوندی کیا تھا؟ تو اس وقت ان 14, جب وقت نہیں تھا, یہ میری تعبیر کی کوتاہی ہے, تخلیق کائنات سے پہلے یہ 14 اللہ کی تسبیح کرتے تھے, اس کی حمد کرتے تھے, اس کی عبادت کرتے تھے, اور خدا ان 14 کے اوپر درود بھیجتا تھا. اور ابو علی سینا ہے. اب علم آپ دیکھیں, وہ جن کی فلسفے کے اوپر, طب کے اوپر اشارات جو یورپ میں بھی اب بھی پڑھی جاتی ہے, پڑھائی جاتی ہے, اور ان کی باقی کتابیں, بہت وزنی بات کی ابو علی سینا نے. شاید اتنی وزنی بات کم کسی نے علی امیر المومنین سے متعلق کہی ہو. ان سے ان کے شاگرد شہریار نے پوچھا, کہا ابو علی سینا اے شیخ الرئیس, میں نے کبھی آپ کی زبان سے علی ابن ابی طالب کی بات نہیں سنی. میں چاہتا ہوں آپ ان کے بارے میں اظہار نظر کریں, ان سے متعلق لب کشائی کریں. آپ کا علی ابن ابی طالب سے متعلق کیا نظریہ ہے؟ مجھ جیسا طالب علم اٹھ کے بات کرے, اس کی وہ حیثیت نہیں ہے. ابو علی سینا, پہاڑ سے وزنی نام. جب شاگرد نے پوچھا, شہریار نے کہا کہ مجھے آپ مولا متقیان سے متعلق کچھ بتائیں. کہ کیا بتاؤں, کیا بتاؤں؟ علی کی حیثیت کائنات کے تمام انسانوں کے درمیان وہی ہے جو محسوسات کے درمیان معقول کی ہوتی ہے, اور معقولات کے درمیان مشہود کی ہوتی ہے, اور سال کے بقیہ شب و روز کے درمیان لیلۃ القدر کی ہوتی ہے. لیلۃ القدر میں اگر کوئی جاگے وہ پھر بھی لیلۃ القدر ہے, لیلۃ القدر میں اگر کوئی نہ جاگے وہ پھر بھی لیلۃ القدر ہے, کوئی لیلۃ القدر میں عبادت کرے وہ پھر بھی لیلۃ القدر ہے, اور سو کے گزار دے تب بھی لیلۃ القدر ہے. کوئی شب قدر اپنے سر پہ قرآن رکھے, اعمال کرے, وہ پھر بھی شب قدر ہے, اور اگر کوئی قرآن سر پہ نہ رکھے وہ تب بھی شب قدر ہے. اس سے اگر کوئی مان لے تو شب قدر کی قدر میں اضافہ نہیں ہوگا, اور کوئی نہ مانے تو اس کی قدر میں کمی نہیں ہوگی. کہ ساری دنیا علی کو نہ مانے, علی کی شان میں کوئی فرق نہیں پڑے گا, اور اگر ساری دنیا مان لے تب بھی, ہاں جو مانے گا کامیاب ہو جائے گا, جو نہیں مانے گا رسوا ہو جائے گا. اور جو اگلی بات کہی, اس سے بھی بڑی بات, کہ علی کی حیثیت وہی ہے باقی تمام انسانوں کے درمیان. لفظ تمام پر غور رہے. ہم جیسے انسان اگر تمام کہے تو شاید اس کے مد نظر تلگان کے یہ مجمع ہوگا, لیکن جب شیخ الرئیس کہے تمام تو پھر کون کون شامل ہے اس تمام میں؟ تمام انسانوں کے درمیان علی کی حیثیت وہی ہے. جس طرح سے سال کے بقیہ شب و روز میں لیلۃ القدر کی, اور پھر کیا کہا کہ علی ابن ابی طالب کی حیثیت وہی ہے اس عالم انسانیت میں, انسانوں کے درمیان, جو قرآن مجید کے درمیان حروف مقطعات کی ہوتی ہے. قرآن کی 29 سورتوں کے شروع میں یہ حروف استعمال ہوئے ہیں, حروف مقطعات, الف
لام میم الف لام را کاف یا ہا عین صاد، یہ حروف مقطعات. کوئی بتا سکتا ہے ان کا مطلب کیا ہے؟ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے؟ آج تک 1400 سالوں میں جب سے قرآن اترا ہے تب سے لے کے اب تک کسی نے تفسیر کی ہو کہ الف لام میم کا یہ مطلب ہے، الف لام را سے یہ مراد ہے؟ یہ حروف مقطعات جو 29 سورتوں کے شروع میں اللہ نے رکھے، کیا کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی نہیں جانتا. لیکن کیا کوئی انکار کر سکتا ہے کہ یہ حروف مقطعات قرآن میں نہیں ہے؟ کہا یہی مثال علی کی ہے. علی کی مثال اس کائنات میں وہی ہے جو قرآن میں حروف مقطعات کی ہے، کہ سب جانتے ہیں کہ علی اس دنیا میں آئے، لیکن کوئی بھی علی کی حقیقت سے باخبر نہیں ہے. علی کو یا خدا جانتا ہے یا مصطفیٰ جانتا ہے. ظرف انسان، عقل انسان، شعور بشر، کس میں اتنی طاقت ہے؟ یہ کوئی شاعر کہہ رہے ہیں، نبی فرما رہے ہیں، نبی فرما رہے ہیں اگر ختمی مرتبت ذرہ برابر مبالغہ کریں تو آپ کی عصمت کی نفی ہو جائے گی، یہ جھوٹ کی زمرے میں چلا جائے گا. اور جب عصمت کی نفی ہوگی آپ کی نبوت کی نفی ہو جائے گی. یہ ختمی مرتبت جو فرما رہے ہیں کیا مبالغہ ہے؟ جو فرمایا کہ اگر اس کائنات کے تمام درخت، سارے جنگل، سارے درخت یہ قلم بن جائیں اور دنیا کا سارا پانی سیاہی میں بدل جائے. کتنا پانی ہے؟ آپ تلگنگ میں رہتے ہیں، یہ تلگنگ پنجاب کا حصہ ہے، صوبہ پنجاب کا، اور اس ملک میں 4 صوبے ہیں، سرحد ہے، بلوچستان ہے، سندھ ہے. یہ پاکستان خود بر صغیر کا ٹکڑا ہے، بر صغیر ایشیا کا حصہ ہے. یہ بر یعنی خشکی کا بڑا ٹکڑا. اس دنیا میں، ساری دنیا میں خشکی کے 7 بڑے ٹکڑے ہیں جن میں انسانی آبادیاں ہیں، لیکن یہ خشکی کے 7 ٹکڑے یہ زمین کا 4تھا حصہ ہے اور 3 حصوں پر پانی ہے. یہ 3 حصوں پر جو پانی ہے، یہ 7 بڑے سمندر، بحر الکاہل، بحر اوقیانوس، یہ سارے سمندر ختمی مرتبت فرما رہے ہیں اپنی زبان صادق سے کہ اگر یہ سارے سمندر سیاہی بن جائیں، یہ سارے قلم، یہ سارے درخت قلم بن جائیں اور جن اور انسان یہ لکھنے کے لیے بیٹھیں اور لکھتے چلے جائیں، لم احصو فضائل علی ابن ابی طالب، یہ قیامت تک علی کے فضائل کو شمار نہیں کر سکتے، لکھتے چلے جائیں گے اور لکھتے لکھتے یہاں تک کہ جب دریاؤں کا پانی خشک ہو جائے گا، قلم ٹوٹ جائیں گے، انسان تھک جائیں گے، جن تھک جائیں گے، تب انہیں یہ احساس ہوگا جو ہم نے لکھا ہے یہ کروڑواں حصہ بھی نہیں ہے اس کا جو ان لکھا رہ گیا.